मौर्रखा 20 मई 2022 मुताबिक 18 शवाल मुकर्रम 1443 हिजरी के अवधनामा 22 एडिशन में आपका खैर मकदम है। पेश खिदमत है अवधनामा में शाये खास खबरों की तलखीस। उत्तर प्रदेश के जिला वाराणसी में ज्ञानवापी मस्जिद के वीडियोग्राफी सर्वे मामले में मकामी अदालत में समाअत अब आइंदा 23 मई को होगी। अदालत में आज की कार्रवाई शुरू होने पर मुद्दई और मुद्दा अलैह की बात सुनने के बाद अदालत ने नई तारीख तय की है। काबिल जिक्र है कि सुप्रीम कोर्ट ने जुमेरात को इस मामले में समाअत के दौरान मकामी अदालत को एक दिन के लिए समाअत मुलतवी रखने को कहा था। अदालत के जरिए पहले नामजद किए गए एडवोकेट कमिश्नर अजय कुमार मिश्रा ने मस्जिद अहाते में 6 और 7 मई को हुई वीडियोग्राफी सर्वे रिपोर्ट पेश की। वहीं 12 मई को स्पेशल एडवोकेट कमिश्नर बनाए गए विशाल सिंह की जानिब से 12 सफ़हात के सर्वे रिपोर्ट के साथ ही वीडियोग्राफी, चिप्स, नक्शे और दीगर अशिया एक सील बंद पेटी में अदालत को सौंपी गई है। विशाल सिंह ने कहा कि ये रिपोर्ट खुफिया है और इसमें दिफाई फरीक के एतराज़ात भी दर्ज किए गए हैं। कांग्रेस लीडर नवजोत सिंह सिद्धू को 34 साल पुराने रोडेज केस में सुप्रीम कोर्ट से 1 साल कैद की सजा सुनाई गई है। अदालत ने 15 मई 2018 को सुनाई गई 1000 रुपए के जुर्माने की सजा को अब बदल दिया है। बता दें कि नवजोत सिंह सिद्धू को 1988 के रोडेज केस में सुप्रीम कोर्ट ने 1 साल की कैद की सजा सुनाई थी। इस मामले में सिद्धू को पहले कत्ल के इल्जाम से बरी कर दिया गया था। सिद्धू ने लड़ाई के दौरान एक 65 साल शख्स को घूंसा मार दिया था और उस शख्स की मौत शदीद चोट की वजह से हो गई थी। इब्तिदाई मरहले में उस वक्त सिद्धू पर कत्ल का मुकदमा चलाया गया था, लेकिन ट्रायल कोर्ट ने उन्हें सितंबर 1999 में इन इल्जामात से बरी कर दिया था। कश्मीर के अलहदगी पसंद लीडर यासीन मलिक को दहशतगर्दी फंडिंग मामले में कौमी सलामती एजेंसी की अदालत ने मुजरिम करार दिया है। रिपोर्ट के मुताबिक यासीन मलिक इस मामले में पहले ही जुर्म का एतराफ कर चुके हैं। NIA की अदालत अब यासीन मलिक की सजा पर 25 मई को समाअत करेगी। यासीन मलिक ने मुकदमे के दौरान उनकी तरफ से पेश होने वाले वकील को उनकी खिदमत से फारिग कर दिया था और गुज़श्ता समाअत के दौरान उन्होंने अपने ऊपर लगाए गए तमाम इल्जामात का एतराफ कर लिया था। ख्याल है कि यासीन मलिक पर मुजरिमाना साजिश, मुल्क के खिलाफ जंग छेड़ने और दीगर गैर कानूनी सरगर्मियों और कश्मीर में बदअमनी फैलाने के इल्जामात आयद किए गए हैं। उत्तर प्रदेश के वज़ीर आला योगी आदित्यनाथ ने कहा है कि बातचीत के जरिए से ही हम गैर जरूरी लाउड स्पीकर को हटाने में कामयाबी हासिल कर सके हैं। लाउड स्पीकर की आवाज मुतल्लिका अहाते में ही रहेगी। हमने हम आहंगी के साथ ये काम करके एक मिसाल कायम की है। ये सूरत हाल आगे भी जारी रहेगी। उन्होंने कहा कि अगर दोबारा गैर जरूरी लाउड स्पीकर लगाने या बुलंद आवाज में बजने की शिकायत मौसूल हुई तो मुतल्लिका सर्किल के पुलिस अफसरान, डिप्टी कलेक्टर और दीगर अफसरान की जवाबदेही तय की जाएगी। उन्होंने कहा कि संवाद के जरिए जिन लोगों ने मुख्तलिफ अजला में लाउड स्पीकर हटा दिए हैं वो जरूरत के मुताबिक उन लाउड स्पीकरों को करीबी स्कूलों तक पहुंचाने में ताउन करें। IIT मद्रास में 5G फोन का कामयाब तजुर्बा किया गया। मरकजी वजीर इंफॉर्मेशन एंड टेली कम्युनिकेशन ने बताया कि इस 5G का सारा डिजाइन भारत में ही तैयार किया गया है। वजीर मौसूफ ने कहा कि हमें IIT मद्रास टीम पर फख्र है जिसने 5G टेस्ट पैड तैयार किया है जो पूरे 5G तरक्याती सूरत हाली मशीनरी और हाइपर लूप पहल का बड़ा मौका फराहम करेगा। काबिल जिक्र है कि गुज़श्ता मंगल को वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने टेली कम्युनिकेशन रूल्स अथॉरिटी की सिल्वर जुबली तकरीब को खिताब करते हुए कहा था कि 5G तकनीक हिंदुस्तानी इक़्तिसादी निज़ाम में 450 अरब अमरीकी डॉलर का इश्तिराक देगी। इससे न सिर्फ इंटरनेट की रफ्तार में तेजी आएगी बल्कि तरक्की और रोजगार को भी रफ्तार मिलेगी। अवधनामा में शाये जिले की खबरों के मुताबिक शोबे उर्दू प्रोफेसर असलम जमशेदपुरी ने आयुसा और शोबे उर्दू के ज़ेर एहतमाम मुनक़िद अदबनुमा के तहत अफसाना और उसके फ़नी लवाज़िम मौजू पर अपने ख्यालात का इजहार करते हुए कहा कि कहानी में इंसानी जिंदगी के किसी गोशे को पेश किया जाता है। एक सच्चा अफसाना निगार वही होता है जो समाज की सच्ची अक्कासी अपने अफसानों में पेश करे। असर हाजिर में बहुत से अफसाने लिखे जा रहे हैं मगर जरूरी नहीं कि हर अफसाना अच्छा हो। जिस कहानी में कारी को समाज का असल चेहरा दिखाई दे वही उम्दा कहानी होती है। उन्होंने इस मौके पर अपनी कहानी यजीद वक्त भी पेश की। सिधौली सीतापुर के कस्बा बाड़ी वाक़े M डिग्री कॉलेज में तलबा और तालिबात के दरमियान मुफ्त स्मार्टफोन तकसीम के मौके पर खुसूसी तौर पर मेंबर असेंबली मनीष रावत, SDM सिधौली पंकज राठौर, जिला माइनॉरिटी अफसर कृष्ण मुरारी, दानिश एजुकेशन ट्रस्ट के चेयरमैन मिर्जा इशराक बैग वगैरह मौजूद रहे। मेंबर असेंबली मनीष रावत ने कहा कि तालीम से ही तरक्की के रास्ते हमवार होते हैं, लिहाजा अपने बच्चों की तालीम और तरबियत पर भरपूर तवज्जो दें। जिला माइनॉरिटी अफसर कृष्ण मुरारी ने कहा कि हुकूमत हर बच्चे को तालीम याफ्ता बनाना चाहती है। मिर्जा इशराक बैग चेयरमैन दानिश एजुकेशनल ट्रस्ट ने कहा कि स्मार्टफोन के जरिए आप बहुत कुछ सीख सकते हैं, शर्त सिर्फ इतनी है कि उसका सही इस्तेमाल करें। अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी के शोबे अंग्रेजी ने ग्लोबल इनिशिएटिव फॉर एकेडमिक नेटवर्क्स के तहत डिजिटल लिटरेचर्स एंड लिटरेचर्स इन द डिजिटल के उन्वान से एक हफ्त रोजा कोर्स का एहतमाम किया, जिससे खिताब करते हुए नॉर्वे की डॉक्टर ईस्टर्न इंसली ने डिजिटल मीडिया और अदब के मुख्तलिफ पहलुओं पर रोशनी डाली और रिवायती अदब के हवाले से उसकी इंफरादियत बयान की। डॉक्टर ईस्टर्न ने कहा कि मौजू और नौयत के एतबार से मुख्तलिफ किस्म का डिजिटल अदब अफसाना
سامنے آ رہا ہے جس میں تکنیکی ترقیوں کے ساتھ لگاتار وسعت ہو رہی ہے۔ مصنفین اور مؤلفین کمپیوٹر کے امکانات سے بھرپور فائدہ اٹھا رہے ہیں اور پیچیدہ موضوعات پر نئی ٹیکنالوجیز کا استعمال کرتے ہوئے اپنی تخلیقات پیش کر رہے ہیں۔ سماجی تنظیم اتر پردیش جن کلیان منچ اور نگر سرکشا شانتی سمیتی کی جانب سے شہر کے محلہ خواجہ بخش میں واقع انصار مسعودی کی رہائش گاہ پر ایک اعزازی تقریب کا انعقاد کیا گیا، جس میں ایس ڈی ایم دیوبند دیپک کمار اور سی او درگا پرساد تیواری کو اسمبلی الیکشن، ہولی اور عید الفطر سمیت دیگر تہواروں پر پرامن فضا برقرار رکھنے کے لیے مومنٹو اور اعزازی اسناد سے نوازا گیا۔ امروہہ کے بھگیرتی دیوی ڈگری کالج میں مہمان خصوصی علاقائی ایم ایل اے راجیو ترارا کی موجودگی میں ضلع مجسٹریٹ بال کرشن ترپاٹھی کی صدارت میں عوامی مسائل حل کرنے کے لیے ایک خصوصی کیمپ کا انعقاد کیا گیا، جس میں مختلف محکموں کے افسران نے مختلف محکموں کے ملازمین کے ساتھ اپنے اپنے کاؤنٹر لگائے۔ ضلع مجسٹریٹ بال کرشن ترپاٹھی نے متعلقہ کاؤنٹروں کے محکمانہ افسران کو ہدایت دیتے ہوئے کہا کہ جن کے ذریعے کاؤنٹر لگائے گئے ہیں وہ مسئلے کو انتہائی خلوص کے ساتھ حل کریں اور شکایت کنندہ کو شکایت کے ازالے کے بارے میں بھی آگاہ کیا جائے۔ اگر شکایت حل نہیں ہو سکتی ہے تو وجہ بتاتے ہوئے موبائل کے ذریعے بتایا جائے کہ اس وجہ سے مسئلہ حل نہیں ہو سکتا۔ اتر پردیش کے وزیر اعلیٰ یوگی آدتیہ ناتھ نے آج قانون ساز اسمبلی کے اسپیکر ستیش موہانا کی موجودگی میں ویدھان سبھا میں واقع جدید پکچر گیلری اور نیوا سیوا کیندر کا افتتاح کیا۔ افتتاح کے بعد وزیر اعلیٰ نے سیوا کیندر کا معائنہ کیا اور اس کے بارے میں تفصیلی جانکاری حاصل کی۔ اس موقع پر انہوں نے جدید قانون ساز اسمبلی آڈیٹوریم کا بھی دورہ کیا۔ قانون ساز اسمبلی کے اسپیکر نے وزیر اعلیٰ کو آئندہ اجلاس میں ای ودھان کے آپریشن کے بارے میں جانکاری دی۔ واضح رہے کہ نیوا یعنی نیشنل ای ودھان اپلیکیشن سروس سینٹر میں اراکین اسمبلی، ویدھان سبھا سیکریٹریٹ اور ریاستی حکومت کے مختلف افسران کو ای سے متعلق کاموں پر واقفیت اور تربیت فراہم کی جائے گی۔ نیوا سیوا کیندر میں جدید کمپیوٹر کے ساتھ تربیت اور مواصلات کے لیے ویڈیو کانفرنسنگ کی سہولت بھی موجود ہوگی۔ ملک گیر پیمانے پر شہرت یافتہ معالج اور آل انڈیا مسلم مجلس کے بانی ڈاکٹر عبدالجلیل فریدی کی یاد میں اسلامیہ کالج میں ایک سیمینار کا انعقاد کیا گیا۔ سیمینار میں ڈاکٹر فریدی کی ملی، طبی اور سیاسی خدمات پر تفصیلی گفتگو کی گئی۔ مقررین نے ڈاکٹر فریدی کو مسلم، دلت سماج اور پچھڑے سماج کا دوسرا ڈاکٹر امبیڈکر بتاتے ہوئے انہیں اپنا آئیڈیل بنا کر سیاسی، سماجی اور ملی خدمات کے لیے آگے آنے کے لیے نئی نسل کو تلقین کی۔ سیمینار کی نظامت ندیم صدیقی ایڈوکیٹ نے کی۔ سیمینار کو سابق وزیر جاوید اقبال، سابق ایم ایل اے پروفیسر عاطف، وسیع احمد، زیڈ کے فیضان، فرحہ فریدی، مسعود جیلانی، ڈاکٹر افسر منصوری، پروفیسر رام نریش چودھری، عبدالنصیر ناصر، وشواکما جی، سائی جی اور زید فاروقی نے خطاب کیا۔ آل انڈیا علماء مشائخ بورڈ کے قومی صدر سید محمد اشرف کچھوچوی نے کہا ہے کہ ملک آئین کے تحت چلتا ہے، اور جب ملک کی پارلیمنٹ نے عبادت گاہ خصوصی ایکٹ 1991 بنا کر یہ واضح کیا تھا کہ اب اس کے بعد ملک میں ایسی بات نہیں ہو سکتی، تو جو لوگ براہ راست تنازع کو جنم دے رہے ہیں وہ پارلیمنٹ اور ملک کے آئین کی توہین کر رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ اس ایکٹ کے مطابق 15 اگست 1947 تک کے وجود میں آئے ہوئے کسی بھی مذہب کی عبادت گاہ کو ایک عقیدے سے دوسرے عقیدے میں تبدیل کرنے پر اور کسی آثار قدیمہ کی مذہبی بنیاد پر دیکھ بھال پر پابندی لگاتا ہے۔ انہوں نے وزیر اعظم ہند سے مطالبہ کیا ہے کہ اب وہ اپنی خاموشی توڑے۔ ان کی خاموشی سے کہیں نہ کہیں ان لوگوں کو تقویت ملتی ہے جو ملک کے بھائی چارے اور امن کے لیے خطرہ ہیں۔ سنی انٹر کالج انتظامیہ کمیٹی کے صدر محمد احمد خان ادیب نے سنی انٹر کالج سے اس سال سبکدوش ہوئے اساتذہ کی الوداعی تقریب میں بطور صدر خطاب کرتے ہوئے کہا کہ تمام اساتذہ قابل مبارکباد ہیں جنہوں نے اپنی قابلیت، لیاقت، صلاحیت اور علمی مہارت سے قوم ملک کے مستقبل کے معمار کو علوم سے بہرور کیا، تعلیم کے ساتھ ساتھ ان کی تربیت کی۔ اساتذہ کی اس محنت اور جافشانی کا انہیں دنیا میں معقول اور آخرت میں بھی بہترین اجر ملے گا۔ قابل ذکر ہے کہ رواں تعلیمی سال میں سنی انٹر کالج کے 3 اساتذہ شکیل احمد، قاضی عبدالعزیز اور وقار فاطمہ رضوی عملی طور پر سبکدوش ہوئے ہیں۔ تقریب کی نظامت کالج کے وائس پرنسپل انور قادر نے کی۔ تکمیل پر انتظامیہ کمیٹی کی جانب سے ظہرانہ بھی دیا گیا۔ سماجوادی پارٹی کے رہنما اور رامپور کے ایم ایل اے اعظم خان کو سپریم کورٹ سے عبوری ضمانت ملنے کے بعد سیتاپور جیل سے باہر آنے کا راستہ صاف ہو گیا ہے۔ اعظم خان کی ضمانت پر شیوپال سنگھ یادو نے کہا کہ وہ گھڑی آ گئی ہے جس کا وہ انتظار کر رہے تھے۔ قیاس آرائیاں کی جا رہی ہے کہ شیوپال سنگھ یادو اعظم خان کے ساتھ مل کر نیا مورچہ بنا سکتے ہیں۔ شیوپال نے کہا کہ انہیں نظام کے ہولناک ظلم سے آج انصاف ملا ہے۔ ہندوستان کا عدالتی نظام امید کی کرن ہے۔ اعظم خان کی اہلیہ تزوین فاطمہ نے بھی اسے حق کی فتح قرار دیا ہے۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ سپریم کورٹ نے ہمیں انصاف دیا ہے۔ اودھ نامہ میں شائع مضامین کو مکمل طور پر پڑھنے کے لیے اودھ نامہ کی ویب سائٹ www.awadhnama.com پر وزٹ کریں اور ای پیپر